आ रहा है, रास्ते में रात हो गई, पड़ाव डाला उसने, खैमे लगा दिए, पहरेदार एक गिर नंगी तलवार हाथ में है, पहरा दे रहे हैं, और वो भी अंदर इस्तास कर रहा है। सो गया, पिछली रात उसे ख्वाब आया, डाकू आ गए। क्या आया? डाकू आए और मेरे गुलामों को भी मार दिया, मेरा माल भी लूट लिया। मैं सामने आया, जब वो कहता है मैं भी सामने आया, उसने तलवार लगाई, मेरी गर्दन पे लगी, गर्दन कट गई, उधर से मेरी आंख खुल गई। जब आंख खुली तो मैंने गर्दन पे हाथ लगाया तो खून लगा हुआ था। कभी ख्वाब आए तो वो हकीकत नहीं होता, वलियों के ख्वाब और होते हैं, दुनियादारों के ख्वाब और होते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी ख्वाब आया था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी ख्वाब आया था। इसलिए नबियों वलियों के ख्वाब और होते हैं, आम बंदों के ख्वाब भी आम होते हैं। खास बंदों के, इससे साबित ये हो गया कि खास बंदे भी हैं, आम बंदे भी हैं। खास बंदों के ख्वाब भी खास, आम बंदों के ख्वाब भी आम होते हैं। अच्छा, जो खास बंदे हैं उनके ख्वाब भी सच्चे होते हैं, जो आम बंदे होते हैं उनके ख्वाब भी झूठे होते हैं। आप उसने देखा, वो ख्वाब जब उसकी आंख खुली तो देखा, हाथ लगाया, गर्दन में खून सिमा हुआ, खून लगा हुआ। वो कहने लगा ख्वाब आया है, ख्वाब में खून, ये क्या हुआ? बहुत शशदर हुआ, दम खुद हुआ और बात भागा, खैमे से निकला तो हर चीज सलामत है। उसने उठाओ खैमे, चलो सरकार के पास चलते हैं। उसने उसी वक्त हर चीज अपनी उखाड़ी, खैमे उखाड़े। सज्जानात चैन शाह बगदाद, अब्दुल कादिर शीलानी, मबी सुबानी, शहबाज मकानी, दिन हो गया। चलते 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 सरकार के सामने हाजिर हुए। आपने देखा, तबस्सुम फरमाया, मुस्कुराए। वो भी आ गया, कहने लगा सरकार मुझे ये ख्वाब आया। तमाम बातें उसने बताया, सर यूं हुआ यूं हुआ। आपने फरमाया बेटा मैंने तुम्हें मना किया था पर तू रुका नहीं है। ये वाकया तुम्हारे साथ हकीकत होना था जो हमने ख्वाब में बदल दिया। ये वाकया तुम्हारे साथ हकीकत में होना था जो हमने ख्वाब में बदल दिया, क्योंकि तू हमारा मुरीद है। लाजपाल परीद तोड़ दे नहीं, जैदी बापर दे छोड़ दे नहीं। सरकार ने बाजू पकड़ा हुआ था, दस्तगीर है, इमदाद कुल अगरन जो हम आजाद कुल हर दीन दुनिया शाद कुल या गौसे आजम दस्तगीर। सरकार ने हाथ पकड़ा हुआ है। आपने फरमाया मैं तुम्हारी बैत की है, मैंने तुम्हें मुरीद किया हुआ है, इसलिए तूने मेरी नहीं मानी, मैंने तो तुम्हारा साथ देना था ना। इसलिए जनाब दस्तगीर है, सच को मजबूती से उन्होंने पकड़ा हुआ है। आपने फरमाया हमने वो तुम्हारे साथ ये वाकया हकीकत में होना था, हमने वो ख्वाब में बदल दिया। इससे साबित हो गया कि सरकार जो चाहते हैं कर सकते हैं। अब दिल फादर हैं, अल्लाह पाक ने अपने महबूब सुबहानी, यानी सरकार महबूब सुबहानी है, महबूब के महबूब है और अब्दुल कादिर है। हर बंदे के ऊपर कुदरत रखते हैं, हर चीज के ऊपर कुदरत रखते हैं। नब चैन शाह बगदाद, अब्दुल कादिर जीलानी, मौसुबानी शहबाज मकानी। एक वाक़या मेरे ज़हन में आया, तो जो कीजिएगा। एक मुसलमान और एक ईसाई आपस में झगड़ रहे थे, झगड़ रहे थे, तू मैं हो रही थी, बल्कि मुक्की हो रही थी, मुक्का हो रहा था। तो ईसाई कह रहा था मेरे ईसा बड़े, मुसलमान कहता था कि मेरे मोहम्मद मुस्तफा से बड़े। लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे। इतने में अब्दुल कादिर जीलानी शहंशाह बगदाद रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ लाए। आपने फरमाया भाई क्यों लड़ रहे हो, क्यों झगड़ रहे हो, क्या माजरा है, क्यों एक दूसरे को मार रहे हो? वो मुसलमान भाग कर सरकार के सामने हाजिर हुआ कि सैया आका, मैं कहता हूँ मोहम्मद मुस्तफा बड़े हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कहता है कि ईसा बड़े हैं। आपने उसकी तरफ तवज्जो किया। हम आए ईसाई, कैसे ईसा बड़े? उसने कहा सरकार मेरे जो ईसा हैं उन्होंने मुर्दा जिंदा किए। आपने फरमाया सुनो, वो पहले उनमें रूह होती थी, रूह वाली चीज पहले उसमें रूह होती थी, तो वो फिर उसे कहता था, वो जिंदा होता था, नबी था, मुर्दा दिखाता था। पर हमारी सरकार वो आसान वाले हैं, वो हक वाले हैं कि जी उस चीज को भी कलमा पढ़ाने वाले। वो कहता जी किस तरह? मैं सुनो फिर दलाल देता हूँ। अबू जाल सरकार दो आलम रहमतुल्लाह अलैहि रूह रहीम मोहम्मद बेमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हुआ। अर्ज़ की क्या आका मेरी मुट्ठी में बताएं क्या है?
آپ نے دیکھا مسکرائے سمجھتا فرمایا مائے ابو جہل میں بتاؤں یہ ہاتھ والی چیز بتائے. وہ کہنے لگا اگر ہاتھ والی چیز بتائے اچنبا ہے عجوبہ ہے. آپ نے اشارہ کیا اندر سے آواز آئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا آقا ہم 6 کنکریے ہیں. اور پتھروں میں روح ہوتا ہے نہیں جی روح چیز ہمارے آقا اوپر درود پڑھنے والی اور کلمہ پڑھنے والی. وہ عیسائی کہنے لگا سرکار میں نے کون سا آنکھوں سے دیکھا ہے. ہم اگر نہیں دیکھا تو آپ ان کا کوئی غلام ان کا کوئی بیٹا اور ان کا کوئی خون والا زندہ کر دے مردہ تو پھر یا تو کر دے. وہ کہنے لگا نہیں ہمارے تو نبی کرتے تھے. ہم اس زمانے میں اس دور میں اگر کوئی مردہ زندہ کر دے تو پھر ہمارے آقا بڑھے یا تیرے ہی سا بڑھے. وہ کہنے لگا سرکار اس دور میں اس زمانہ میں اگر کوئی مردہ زندہ کر دے تو اچنبا ہے عجوبہ ہے. یہ تو عجوبہ ہوگا کرے. آپ نے فرمایا استبل لگاؤ ڈنکا بجا دو ڈھول کھڑکاؤ. ڈھول بج گئے. تمام بغداد میں مشہوری ہو گئی کہ سرکار نے فرمایا ہے کہ میں مردہ زندہ کروں گا. عبد القادر جیلانی مدد سبحانی شہباز المکانی تمام دنیا اکٹھی ہوگی. عیسائی کو بھی آپ نے بلایا آؤ بھائی آ گیا. ہمیں بتاؤ یہ قبرستان ہے کیا ہے قبرستان بتاؤ کون سے قبر والے کو زندہ کروں. واہ واہ ایسا دعویٰ کون کر سکتا ہے. زندگی دینے والا زندگی دینے والا کون ہے اللہ. اللہ فرماتا میں حی قیوم ہوں میں زندہ رہنے والا بھی ہوں اور قائم رہنے والا بھی ہوں. اللہ فرماتا میں زندگی دینے والا بھی ہوں اور موت بھی میں ہی دینے والا ہوں. پر یہاں کیا ہو رہا ہے توجہ ہے کیا فرما رہے ہیں. اب بتا یہ قبرستان ہے اس میں سے کون سی قبر ہم زندہ کریں جو قبر میں ہے قبر نہیں. اس قبر میں جو ہے اس کو زندہ میں کرتا ہوں. بتا کون سی قبر زندہ کروں. وہ دیکھنے لگ گیا. جو مکھی ہوتی ہے نا مکھی جہاں زخم ہوگا وہاں بیٹھے گی. اس نے دیکھا کیونکہ وہ نقطہ دان نہیں تھا نقطہ چین تھا. وہ اصل والا نہیں تھا بے اصلہ تھا. وہ نسل والا نہیں تھا بلکہ بے نسل تھا. وہ انسان نہیں تھا بلکہ حیوان تھا. اس نے کیا کہا سرکار وہ اندھیرا تھا نا روشنی نہیں تھی وہ حق نہیں تھا وہ جھوٹ تھا. اس نے کہا سرکار اگر آپ زندہ کرنا چاہتے ہیں آپ اپنی سوچ لو. اگر ہم زندہ کرتے تو پھر تم اپنا بتاؤ کیا کرو گے. یہ بھی تو ہمارے ساتھ نپٹو. وہ کہنے لگا سرکار اس دور میں اس زمانے میں اگر کوئی مردہ زندہ کر دے میں مسلمان ہو جاؤں گا. بلکہ میں نہیں میری تمام بلادری میرے علاقے والے بھی سرکار کے غلام ہو جائیں گے. اور بتاؤ کون سی قبر زندہ کروں. وہ آگے کی گیا. اسے دیکھا ایک قبر تھی جو اس کا گڑھا بنا ہوا تھا وہ گری ہوئی تھی بالکل ہی وہ کھنڈر بنی ہوئی تھی. اس نے کہا سرکار اس کو زندہ کر دو. بابا آپ نے دیکھا پھر آنکھیں بند کی کھولی. آپ عیسائی بتاؤ یہ کون ہے. قربان جائیں بتاؤ یہ کون ہے جس کے باپ جس کے نانا ایک قبرستان سے گزر رہے تھے تو آپ نے ایک قبر کے پاس رک گئے. آپ نے فرمایا بھائی وہ سب ٹہنی اتار کے لاؤ. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سبز ٹہنی اتار کے لاؤ. سبز ٹہنی لائے. آپ اس کے سرحانے گاڑ دی. کہاں گاڑی سرحانے گاڑ دی. تو آپ نے فرمایا الفی صحابہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی وہ میری ماں میرا باپ جناب کے جوڑے پر فدا کیا آقا سبز ٹہنی کیوں گاڑی ہے. آپ نے فرمایا اس قبر کے اندر ایک شخص کو عذاب ہو رہا تھا. کون دیکھ رہا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس قبر کے اندر عذاب ہو رہا تھا. تو عرض کی سرکار آپ نے سبز ٹہنی کیوں گڑوائی. آپ نے اس لیے لگائی ہے کہ سب ٹہنی بلکہ سب چیز میرے اوپر درود ہی پڑھے گی. جب وہ درود پڑھے گی اس کے اوپر سے عذاب ختم ہو جائے گا. جس کے نانا جس کے بابا کی کتنی طاقت ہو بیٹے کی کتنی طاقت ہو کیونکہ نسل کا نسل کر رہے ہیں نا اصلی ہیں حسینی ہیں. آپ نے فرمایا بتائے عیسائی یہ بتاؤں یہ کون ہے. اور کی سرکار بتائیں یہ کون ہے. آپ نے فرمایا بابا جو قبر میں دیکھ رہے ہیں کہ کون ہے. آپ نے فرمایا یہ ایک قوال ہے. کون ہے قوال ہے. بتا قوالی کرتا کرتا اٹھ جائے یا یوں ہی اٹھے. آپ نے کیا فرمایا قوالی کرتا کرتا اٹھ کھڑا ہو یا یوں ہی اٹھ جائے.
وہ کہنے لگا سرکار اگر قوالی کرتا اس کے ذہن نہیں آیا کہ اب